बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ज़ाहिर है इस वक्त ख़बरें तो यही चल रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गिरफ़्तारियाँ, तहरीक इंसाफ को लोग छोड़ रहे हैं और एक नई पार्टी बन चुकी है। फिर इसमें एक नया एपिसोड शुरू हुआ। वो नया एपिसोड गवर्नमेंट के अंदर है, वज़ीर आज़म हाउस के अंदर है और जो बड़ा इत्तेहाद बनाया गया था उसके अंदर है। अब दो बड़ों के फैसले से मुतालिक मैं आपको ख़बर देना चाहता हूं कि बिलाखिर क्या फ़ैसला हुआ है और जो आखिरी इजलास बुलाया गया है उस इजलास का एजेंडा क्या है, उस इजलास में क्या फ़ैसला होने वाला है। लेकिन मैं आपको इससे पहले बताना चाहता हूं, मैंने आपको रात को ख़बर दी थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कारकुनान ज़मान पार्क पहुंचे हैं और 9 मई के बाद ये पहला मौका है कि वहां पर कोई पॉलिटिकल गैदरिंग हुई है या वो कला से हट के कोई सियासी कारकुनान आए हैं। मैं आपको रात को भी बता दिया था कि देखना पड़ेगा कि इस सिलसिले में जो है वो रद्द अमल क्या आता है, कार्रवाई क्या होती है या उन कारकुनान के साथ क्या सलूक किया जाता है या तहरीक इंसाफ को कोई सियासी सरगर्मियों की स्पेस दी जाती है या मौका दिया जाता है। अब ज़मान पार्क से इस सिलसिले में जो पहला सियासी इज्तिमा है या इमरान खान और उनके कारकुनों की मुलाकात हुई है, तो उसके बाद पहली खबर आ गई है और ख़बर वही है जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मज़ालिम का सिलसिला जारी है। ख़बर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से जो कारकुनान मिलने आए थे उनमें से 27 ऐसे लोग हैं जिनके मुतालिक बताया जा रहा है कि उनको लाहौर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। ना सिर्फ गिरफ्तार किया है बल्कि उन्हें नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया है। उनका जुर्म क्या है? उनका जुर्म इमरान खान से मिलना है, क्योंकि असल मकसद डराना है, खौफ की फ़िज़ा कायम रखनी है। तो इन तमाम लोगों को किसी भी नामालूम अफराद की लिस्ट में डाल के मुख्तलिफ केसेस में अब फंसाया जाएगा। ये चीज़ें मज़ीद उन ताकतवरों को नंगा कर रही हैं जो पसे पर्दा रह के सारी गेम खेल रहे हैं। यही वो लड़ाई है जो इस वक्त कहीं ना कहीं ईवान इक़्तिदार के अंदर भी है, क्योंकि ईवान इक़्तिदार इमरान खान को ख़त्म करने के लिए किसी हद तक भी जाना चाहते हैं, लेकिन कुछ लोगों का ख्याल ये है कि ये सूरत हाल फिर उस तरफ चली जाएगी कि कल को ये लोग भी इसी का शिकार होंगे। आप अंदाज़ा कीजिए कि मौजूदा हुकूमत को बिलावल जरदारी ने सबसे पहले धमकी दी, उन्होंने इलेक्शन के मामले पर गुफ्तगू की, फिर बजट पर भी तनकीद की। मुस्लिम लीग नून ने भी इस पर रिएक्शन दिया और कहा कि हम भी इलेक्शंस चाहते हैं लेकिन हम कराची वाले इलेक्शंस नहीं चाहते। उसके बाद आज वाज़ेह तौर पर सिंध हुकूमत की जानिब से कह दिया गया कि इस बजट में सिंध स्कीम नहीं रखी गई तो हम हुकूमत के साथ नहीं चल सकते, और ये मुराद अली शाह ने कहा है। उनके मुताबिक मौजूदा बजट में सिंध के साथ इंसाफ नहीं किया गया, इसलिए हम आगे नहीं चलेंगे। तो अब ये आपस में एक दूसरे को धमकियां भी दे रहे हैं, कराची के मेयर के इलेक्शन को भी गंदा कर रहे हैं और बता रहे हैं कि यहाँ 2 नंबरी हुई है। लेकिन आप हैरान होंगे कि इलेक्शन कमीशन ने कराची के मेयर इलेक्शन को ना सिर्फ शफाफ बल्कि शानदार करार दे दिया है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि पाकिस्तान के अंदर वोट्स कैसे होते हैं और पाकिस्तान में इलेक्शंस कैसे होते हैं और साफ शफाफ इलेक्शन की तारीफ क्या होती है। जब हुकूमती जमातें एक दूसरे पर ही मुत्तफिक नहीं हैं तो फिर पाकिस्तान की अपोजिशन क्या करेगी? अपोजिशन तो बिल्कुल है ही नहीं। पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ हुकूमत है जो कि जमहूरियत के बुनियादी उसूलों के ख़िलाफ़ है। अब मरीम नवाज़ ने कहा था कि जल्द इलेक्शन होने वाले हैं, उम्मीद है अक्टूबर में इलेक्शंस हो जाएंगे। फिर बिलावल ने कल कहा कि हम इत्तेहादियों को कहते हैं कि आप हिम्मत पकड़ें और इलेक्शंस की तरफ जाएं। अब नफीसा शाह जिनका पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है वो कह रही हैं कि उम्मीद कुछ नहीं होती, इलेक्शन आइन के तहत अपने वक्त पर होने चाहिए। अब इसका मतलब ये है कि वो बता रही हैं और पीपल्स पार्टी बहुत वाज़े अंदाज में ये बात कर रही है कि हमारे इत्तेहादी इलेक्शंस नहीं चाहते। इसका मतलब है कि पीपल्स पार्टी वो बात कर रही है जो इमरान खान बात कर रहे हैं। नफीसा शाह ने यह भी कहा कि मार्केट को लगता है कि ये कोई बजट नहीं है, उनके मुताबिक इसमें डिसिप्लिन भी नहीं है। देखें नाज़रीन कराम, इस वक्त मेन इशू क्या है? इशू ये है कि जिनकी ग्राउंड पर कोई पॉपुलैरिटी नहीं है, जहाँ पर लोग नहीं हैं, वो ये दावा करते नज़र आ रहे हैं कि हम हुकूमत बनाएंगे, हम वज़ीर आज़म बनाएंगे। कौम किसको बनाना चाहती है इसकी किसी को कोई फिक्र नहीं है, वो कैसे बनेगा वो हम सबको पता है। अब मरियम नवाज़ कह रही हैं कि कारकुनान के बलबूते पर
آئندہ الیکشن میں 2/3 اکثریت حاصل کریں گے۔ یہ ایک ایسا بھونڈا مذاق ہے کہ جس پر کوئی کیا بولے۔ 2/3 تو دور کی بات، مسلم لیگ نون اکثریت کا بھی خواب دیکھ رہی ہے، تو میرے خیال سے ان کے کانفیڈنس کو سلیوٹ کرنا چاہیے۔ ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کا مشیر کون ہے، کون آپ کو ایسے بیہودہ مشورے دیتا ہے۔ دوسری جانب فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ اگلی حکومت بھی ہم ہی بنائیں گے۔ اب ہم سے کیا مراد ہے؟ یہ تو طے شدہ ہے کہ عمران خان کی حکومت کے علاوہ کوئی بھی حکومت ہو، فضل الرحمان حکومت کے اندر ہی ہوتے ہیں۔ اب وہ مسلم لیگ نون کی بات کر رہے ہیں، وہ پیپلز پارٹی کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ اگر ان میں سے کوئی ایک جماعت بھی ہوئی تو ظاہر ہے فضل الرحمان جو ہے وہ حکومت میں ہی ہوں گے۔ ایک ہی صورت ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت ہو، عمران خان ہو، تو اس صورت میں فضل الرحمان حکومت سے باہر ہو سکتے ہیں۔ اب ناظرین کرام آتے ہیں اس پر جو دو بڑوں کے درمیان فیصلے ہوئے ہیں۔ اب یہ جو ساری لڑائی چل رہی ہے، پیپلز پارٹی بجٹ کو بھی روکنے کی دھمکی دے رہی ہے اور دیگر چیزیں بھی ہیں، اس پر میں آپ کو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں کہ آصف علی زرداری اس وقت دبئی میں ہیں، اور زرداری کا بغل بچہ جو پنجاب میں لگایا گیا تھا وہ بھی وہاں پہ گیا ہے، اور آصف زرداری کو کسی نہ کسی طریقے سے اس سارے سینیریو میں منانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن زرداری صاحب مان نہیں رہے۔ اگر زرداری نہیں مانتا تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تماشا مزید آگے بڑھے گا۔ اب اس سلسلے میں ایک اور کام یہ کیا گیا ہے کہ کل ایک اجلاس، ایک اہم میٹنگ بلائی گئی ہے، اور یہ اہم میٹنگ ایک آخری کوشش ہوگی۔ اگر کل یہ ناکام ہو جاتی ہے اور اس میں کچھ طے نہیں پاتا، ویسے بجٹ پاس ہو جائے گا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، لیکن بجٹ پاس ہوتے ہی اصل تماشے کی طرف یہ چلے جائیں گے۔ کل میٹنگ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ہوگی، اور دو بڑوں کا فیصلہ یہ ہے کہ کل شہباز شریف جو وزیر اعظم کے عہدے پر ہیں اور بلاول جو وزیر خارجہ کے عہدے پر ہیں، کل یہ دونوں شخصیات بیٹھیں گی، اور ان دونوں شخصیات کے علاوہ جو ڈیلیگیشن ہوں گے دونوں جماعتوں کے، وہ بیٹھیں گے اور مجموعی طور پر بجٹ میں موجود تحفظات دور کریں گے۔ یہ پہلا موقع ہے کہ حکومت ہی حکومت کے ساتھ آپس میں مذاکرات کر رہی ہوگی۔ چند روز پہلے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور شہباز شریف کی ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں طے تھی، لیکن میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پیپلز پارٹی کا ڈیلیگیشن تو ضرور آیا، لیکن بلاول زرداری نہیں آئے تھے۔ اب کل دوبارہ ان کی میٹنگ کال کی گئی ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کل جو میٹنگ ہوگی اس میٹنگ کے اندر یہ کیا طے کرتے ہیں، یا پھر کوئی نشست ہوگی اور وہ بیٹھ کر چلے جائیں گے۔ دیکھیں اس وقت پرابلم کیا ہے ناظرین اکرام، پاکستان میں اس وقت 38% مہنگائی ہو چکی ہے، اور بتایا گیا ہے کہ اس مہنگائی کے ساتھ پاکستان دنیا کا 6واں مہنگا ترین ملک بن گیا ہے۔ یہ صرف مہنگائی کی بات ہے۔ ابھی اس کے ساتھ اگر آپ یہ نکالیں گے کہ پاکستان میں لوگوں کی انکم کتنی ہے، لوگ کہاں پر کھڑے ہیں، تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ صورتحال در حقیقت ہے کیا۔ اب یونان میں ایک واقعہ پیش آیا جہاں پر کشتی الٹی، جس میں بہت سارے پاکستانیوں کی جان چلی گئی۔ یہ پنجاب کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھتے تھے، بالخصوص منڈی بہاؤدین، سیالکوٹ اور گجرات سے ان کا تعلق تھا۔ آپ اندازہ کیجئے کہ یونان میں تو سوگ منایا جا رہا ہے، ان کی حکومت پریشان ہے، لیکن ہماری حکومت کا اس پر انتہائی نان سیریس قسم کا رویہ ہے۔ بھلا کیوں؟ اس لیے کہ جب لوگ پوچھیں گے کہ یہ غیر قانونی طریقے سے لوگ باہر سے کیوں آئے، ظاہر ہے اتنی بے یقینی کی صورتحال ہے، بے روزگاری ہے، تو حکومت کو اس پر بھی جواب دینا پڑے گا۔ پھر اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے اس پر میڈیا مینجمنٹ کی جا رہی ہے، اخبارات کے ذریعے، ٹی وی چینلز کے ذریعے، تو ان کے ذریعے یہ ہائپ کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اب یہ ہائپ کا زمانہ نہیں ہے۔ لوگ بہت سمجھدار ہیں، وہ خود فیصلے کرتے ہیں، ان کے پاس سوشل میڈیا بھی ہے، پھر انفارمیشن فلو اتنا زیادہ ہے کہ ان کو ضرورت نہیں ہے کہ کوئی ان کو بتائے۔ ایون اس پر اتنے ویلاگز یا انالیسز بھی سننے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ بس جب مارکیٹ جاتے ہیں، گلوسری یا دیگر سودا سلب خریدتے ہیں، تو آپ کی جیب آپ کو جو عقل اور شعور دیتی ہے، اس سے فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ حکومت کر کیا رہی ہے۔ میرے خیال سے اس کے لیے عمران خان کو بھی کمپین کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔